नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आखिरी नशिस्तों के अंदर हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 3 पर बात की थी और हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो अभी जारी है। सूरह बकरा की आयत नंबर 3 थी अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी व युकीमुनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है, जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं और नमाज को तमाम हकूक़ के साथ कायम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें अता किया उसमें से हमारी राह में क्या करते हैं, खर्च करते हैं। तो नाज़रीन, आखिरी नशिस्तों के अंदर हमने गैब पर बात की थी और उसके अलावा नमाज को कायम करने का क्या मतलब है, उसकी असल रूह को, असल हकीकत को समझने की कोशिश की थी। आज हम बात करेंगे इस आयत मुबारका में जिस बात का तज़किरा हो रहा है और जो कुछ हमने इन्हें अता किया। सबसे पहली बात नाज़रीन यहाँ पर गौर करने वाली ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें क्या अता किया है। जब तक हम इस अता को नहीं समझेंगे तब तक हम उसकी राह में चीज़ों को सही मानों में ख़र्च नहीं कर सकते। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता क्या है नाज़रीन, इस अता को समझने के लिए मुझे अपने इस बॉडी के स्ट्रक्चर को जो है वो थोड़ा सा गौर करना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, इसको समझना पड़ेगा। अगर आप गौर करें तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इंसान के अंदर हर किस्म के फंक्शंस जो हैं वो रख दिए हैं। इस इंसान के अंदर अच्छाई वाले तमाम फंक्शंस भी नाज़रीन मौजूद हैं और इस इंसान के अंदर जितने भी नेगेटिव फंक्शंस हैं, जितने भी बुराई वाले फंक्शंस हैं, वो भी इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रख दिए हैं। अब ये हम पर डिपेंड करता है, मुझ पर डिपेंड करता है, आप पर डिपेंड करता है। आप क्या करते हैं, आप अपने अंदर किन फंक्शंस को ऑन करते हैं। अगर आप अपने अंदर अच्छाई वाले फंक्शंस को ऑन करते हैं तो इसका मतलब उस वक़्त आपके अंदर रहमान की ताकत मौजूद है। और अगर आप अपने अंदर नेगेटिविटी वाले, बुराई वाले फंक्शंस ऑन करते हैं तो इसका मतलब है उस वक़्त आपके अंदर जो है वो शैतानी ताकत मौजूद है। अच्छा, इस बात को हम कुरान की एक आयत से जो है वो समझने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह ने इसके अंदर क्यों सारे फंक्शंस रख दिए हैं। मैं किस बात की वजह से ये बात कर रहा हूँ कि अल्लाह ने इस इंसान के अंदर तमाम फंक्शंस रखे हैं। तो आइए नाज़रीन, आपके सामने मैं तज़किरा करता हूँ, ज़िक्र करता हूँ सूरह बकरा आयत नंबर 32। और अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखा दिए और फिर इन्हें फ़रिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, मुझे इन अशिया के नाम बता दो और अगर तुम अपने ख़याल में सच्चे हो। तो अगर आप नाज़रीन इस आयत मुबारका पर थोड़ा सा गौर करें, इसको समझने की कोशिश करें। अल्लाह इस आयत में इरशाद फरमा रहा है कि हमने आदम को तमाम अशिया के नाम जो हैं वो सिखा दिए। नाज़रीन, यहाँ पर गौर तलब बात ये है, आज का आदम कौन है? आज का आदम मैं हूँ, आज के आदम आप हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे, आपको तमाम अशिया के नाम ऑलरेडी सिखा दिए हुए हैं। इन तमाम अशिया के नाम सिखाने का मतलब क्या है? इन तमाम अशिया के नाम सिखाने का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे वो तमाम अलूम मेरे अंदर, मेरे इस बॉडी के अंदर, मेरे इस सीने के अंदर वो रख दिए हैं। उनमें पॉजिटिव एलिमेंट्स भी शामिल हैं, उनमें नेगेटिव एलिमेंट्स भी शामिल हैं। अब ये मेरे पे डिपेंड करता है, मैं अपने अंदर उन फंक्शंस में से किन फंक्शंस को ऑन करता हूँ। जिन फंक्शंस को मैं अपने अंदर ऑन कर लूँगा, मेरे अंदर वही ताकत जो है वो पैदा होना शुरू हो जाएगी, वो ताकत मेरे अंदर आ जाएगी। और अगर मैं अपने अंदर जो है वो नेगेटिव फंक्शंस को ऑन कर लूँगा तो मेरे अंदर नाज़रीन जो शैतानी ताकत है
وہ میرے اندر آ جائے گی، اور جب اس کے اندر شیطانی طاقت آئے گی تو یہ پھر صحیح کام تو نہیں کرے گا، یہ تو پھر غلط کام ہی کرے گا۔ تو لہٰذا ثابت کیا ہوا، اس آیت سے کیا سیکھنے کو ملا؟ اس آیت سے یہ سیکھنے کو ملا کہ اللہ رب العزت نے اس کے اندر ہی سب کچھ رکھا ہے۔ جب تک ہم اس کے اندر رسائی حاصل نہیں کریں گے اور اس کے اندر وہ جو فنکشنز موجود ہیں اچھائی والے، ان کو جا کے آن نہیں کر پائیں گے، تب تک بات نہیں بنے گی، تب تک جو مرضی کرتے جائیں۔ اس کی میں مثال آپ کو ایک دوں گا۔ ایک روم ہے ہمارے پاس، اس روم میں آپ ایک جگہ پر جو ہے وہ گندگی کا ڈھیر لگا دیں اور پورے روم میں آپ خوشبو ہی خوشبو بکھیر دیں، تھوڑا وقت گزرے گا، آپ کے روم کی جو خوشبو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے اس روم میں، یہ جو ہماری باڈی ہے، اپنے اس روم میں جو نیگیٹو فنکشنز ہیں ان کو آف نہیں کرتے۔ جب تک ہم ان کو آف نہیں کریں گے تب تک بات نہیں بنے گی۔ تو بالکل اسی طرح جب تک وہ گندگی ہم اپنے روم سے باہر نکال نہیں پھینکیں گے، تب تک خوشبو کا جو اصل لطف ہے وہ ہم حاصل نہیں کر سکتے، اس کا صحیح مزہ ہم نہیں لے سکتے۔ تو اس خوشبو کا اگر صحیح مزہ ہم نے لینا ہے تو وہ گندگی روم سے باہر نکالنی پڑے گی، اور گندگی روم سے باہر نکلے گی تو خوشبو ہی خوشبو اس روم میں پھیل جائے گی۔ بالکل اسی طرح اس باڈی کے اندر جب آپ تمام کے تمام نیگیٹو فنکشنز کو آف کر دیں گے، آف کرنے کا مطلب وہ باڈی سے آپ نے نکال باہر پھینکے، اور جتنے بھی اس باڈی کے اندر اچھے فنکشنز ہیں جو اللہ رب العزت نے اس کے اندر رکھے ہوئے ہیں انہیں آن کر لیں گے تو پتہ کیا ہوگا، آپ کا جسم خوشبوؤں سے مہک اٹھے گا۔ آپ کی ایک اپنی ہی پرسنالٹی ہوگی، آپ بات کریں گے لوگ آپ کی بات کو سنیں گے، آپ بات کریں گے لوگوں کے دلوں میں آپ کی بات اترے گی۔ تو یہ ناظرین در حقیقت وہ فنکشنز ہیں جن فنکشنز کو ہم نے اپنے اندر ایکٹیو کرنا ہے، اور ان فنکشنز کو اپنے اندر ایکٹیو کر کے ہم نے کرنا کیا ہے اس کا آپ کو آگے بھی تھوڑا سا میں خلاصہ بتاتا چلوں۔ جب انسان اپنے اندر ان فنکشنز کو ایکٹیو کر لے گا، ایکٹیو کرنے کا فائدہ پتہ کیا ہوگا، انسان کا اپنے رب سے تعلق قائم ہو جائے گا، اور جب وہ تعلق قائم ہوگا تو آپ کے ذمے بھی ایک ڈیوٹی لگے گی۔ وہ ڈیوٹی پتہ کیا ہے، وہ ڈیوٹی یہ ہے مخلوق خدا کی خدمت کرنا۔ وہ لوگ جو راہ راست پر نہیں ہیں ان کو راہ راست پر لے کر آنا، لیکن اس کے لیے کسی کو راہ راست پر تبھی لایا جا سکتا ہے جب آپ خود راہ راست پر ہوں گے۔ تو ناظرین، اللہ نے آپ کے اندر وہ جو تمام علوم رکھے ہیں، سب سے پہلے تو اپنے ان تمام علوم کی پہچان کریں۔ پہچان ہوگی تو پھر ہم اپنے ان چیزوں کو اللہ کی راہ میں کیا کریں گے، خرچ کریں گے۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔